बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरी हांडी सीक्रेट यूट्यूब चैनल पे आज आपके लिए लेके आए हैं बहुत ही मज़ेदार सी निहारी। तो मज़ेदार निहारी हम आज आपको सिखा रहे हैं मटन निहारी। और मटन निहारी में हमें चाहिए, सबसे पहले हमने लिया है बोंग का गोश्त लिया है हमने 1 kg और 3 से 4 अदद हमने ली हैं ये इस तरह से नली वाली मिक वाली जो बोटियाँ होती हैं वो ले ली हैं। और लहसुन अदरक का जो पेस्ट है वो हमने लिया है 2 चम्मच। और ये है हमारे पास मसाले। नमक हमने लिया है 1 टीस्पून। ये जिंजर पाउडर जो है 1 टीस्पून। और गरम मसाला पाउडर 1 टीस्पून। 1 टीस्पून हमारे पास है हल्दी पाउडर। हाफ़ टी स्पून हमने ली है सिट्रिक एसिड यानी कि आप ले सकते हैं टाटरी। 1 चम्मच हमने लिया है तंदूरी लाल मिर्च का। और 1 चम्मच हमने रेगुलर मिर्च घर की जो होती है वो ली है। मसाले जो हमने ग्राइंड करने हैं, जो इसमें इसका ख़ास मसाला है निहारी मसाला, उसमें जाएगा जी 1 चम्मच हमने लिया है धनिया साबुत। 1 चम्मच हमने लिया है साबुत ज़ीरा। 1 चम्मच ही हमने ली है सौंफ। 4-5 अदद 6 अदद हमने लिए हैं लौंग। 1 बादियान का फूल। और हाफ़ पीस हमने लिया है उसका जायफल का। ये जवतरी के 2 पीस हमने लिए हैं इस तरह से। और 1 चम्मच हमने लिया है काली मिर्च साबुत। 2 से 3 हमने ली हैं बड़ी ये वाली इलायची। और 1 पीस हमने लिया था उसको छोटे हिस्सों में काट लिया है दालचीनी का। और 4 अदद हमने ली हैं सब्ज़ इलायची। तो इनको हम करेंगे फिर ब्लेंडर में डाल के ब्लेंड कर लेंगे। थोड़ा सा गार्निश के लिए हमें चाहिए धनिया। 2 अदद हमने ली हैं सब्ज़ मिर्चें। थोड़ी सी अदरक जो लंबे साइज़ में काट लेंगे। 2 अदद हम लेमन लेंगे। 4 चम्मच हमने लिया है मैदा वाइट फ्लोर। और थोड़ी सी प्याज हम तली हुई रखेंगे साथ में। और जी ऑयल हमें चाहिए 2 कप बड़े वाले हमने लेने हैं क्योंकि इसमें ऑयल ज़्यादा ही जाता है निहारी में। और पानी हमने लेना है 2 लीटर। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम अपने जो मसाले हैं इनको कर लेते हैं चॉपर में डाल के अच्छे से ब्लेंड कर लेते हैं जी। तो मसाले हम इसमें डाल लेते हैं सारे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें आराम से आप सारे मसाले इसमें डालें और अच्छे से इनको पाउडर बनाना है आपने। बहुत बारीक सा पाउडर आप बना के इसको फाइन सा तो रख लें अपने पास। इसको जो अपने जो मशीन है इसको चला देंगे जी। मसाला हमने पीस लिया है ये देखिए इस तरह से बिल्कुल इसको आप बारीक पीस लें, ठीक है। और अब हम अपनी गोश्त को रखते हैं कढ़ाई पे जी। तो अब हम चलते हैं पकाई की तरफ। तो सबसे पहले हम डालेंगे देचकी में ऑयल जी। देचकी हमने चूल्हे पे चढ़ा दी और इसमें ऑयल डाल दिया हमने 2 कप। और अब डालेंगे इसमें लहसुन अदरक का इसमें डालेंगे पहले हम डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट जो हमने लिया था 2 चम्मच। 2 चम्मच लहसुन का पेस्ट और 2 चम्मच ही हमने लिया था अदरक का पेस्ट क्योंकि इसमें हमने प्याज ऐड नहीं किया तो हमने लहसुन अदरक के पेस्ट के साथ ही इसका मसाला तैयार करना है। और फिर उसमें हमने इसकी भुनाई करनी है अच्छे से गोश्त की। इसको हम करेंगे 2 से 3 मिनट फ्राई करेंगे और फिर डालेंगे अपना मीट इसमें जी। इसको 2 से 3 मिनट हो चुके हैं फ्राई होते हुए। तो अब डाल देंगे इसमें अपना मटन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें हमने मटन की बड़ी बड़ी बोटियाँ ली हैं। आपने भी क्योंकि जो निहारी होती है उसमें ज़रा बड़ी ही बोटी होती है, इस तरह से आपने बड़ी बोटी रखनी है गोश्त की। इसको अब हम 10 मिनट अच्छे तरह से फ्राई करेंगे अपने लहसुन अदरक के पेस्ट में। उसके बाद हम डालेंगे इसमें मसाले। तो जी व्यूअर्स ये देखें 10 मिनट हो चुके हैं इसको पकाते हुए भूनते हुए। अब हम इसमें जो मसाले थे हमारे पास सुरख देगी मिर्च, घर वाली रेगुलर मिर्च, हल्दी और जिंजर पाउडर, ये साबुत वो था, थोड़ी ज़ीरा था ये हमारे पास थी। थोड़ी सी हमने डालनी इसमें हाफ़ टी स्पून के करीब हम डालेंगे सिट्रिक एसिड इसमें यानी कि टाटरी। नमक हम 1 चम्मच इसमें डालेंगे। ये सारे मसाले चलेंगे अंदर। और अब हम इसको फिर से भूनेंगे अच्छी तरह से।
جی تو اب ہم اس میں جو تلی ہوئی پیاز تھی تھوڑی سی ہم گارنش کے لیے رکھیں گے اور باقی ڈال دیں گے اس میں اس طرح سے آپ نے جو فرائی کی ہوئی پیاز تھی وہ ڈال دیں. اس میں اتنا کلر ڈارک آ رہا ہے تو لیکن یہ اتنی ڈارک نہیں ہے ہماری پیاز، بالکل ٹھیک کلر ہے اس کا جو ہوتا ہے براؤن پیاز کا کلر. اچھی طرح سے اب اس کو بھون لیں گے ایک دفعہ. جی تو اب اس میں ڈالیں گے جو نہاری مسالہ ہم نے خود تیار کیا تھا وہ ڈال دیتے ہیں 4 چمچ اس میں، 2 3 اور 4 اور تھوڑا سا ہم بچائیں گے بعد میں اوپر سے ڈالنے کے لیے، خوشبو کے لیے ہم بعد میں بھی تھوڑا سا ڈالیں گے. تو اب ہم اس کو تھوڑا سا بھون کر تو اس میں ڈال دیں گے پانی. جی اس میں جائے گا 2 لیٹر پانی ہم ڈال دیں گے اس میں اور کھلا اس کو پکنے کے لیے چھوڑ دیں گے. جی 2 لیٹر پانی ڈال کے اب اوپر سے ہم اس کو ڈھک دیں گے اور 1.5-2 گھنٹے کے بعد ہم اس کو دیکھیں گے. 1.5 گھنٹے بعد تقریباً ہم اس کو دیکھیں گے کہ ہمارا گوشت گل چکا ہے کہ نہیں، پھر آپ کو دکھاتے ہیں. تو جی ویورز یہ دیکھیں نہاری بالکل ہماری تیار ہو چکی ہے. بس اب ہم اس میں ڈالیں گے یہ جو ہم نے میدا لیا تھا 4 چمچ، اس کو گھول لیا ہے پانی کے ساتھ. یہ تھوڑا تھوڑا کر کے اس میں ڈالیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں اس طرح سے آپ ڈال دیں اس کو، اور جتنا تھک کرنا ہے آپ اپنے حساب سے. ہمیں بہت زیادہ تھک اچھا نہیں لگتا، اس لیے میں اتنا ہی تھک رکھوں گی. زیادہ تھک جو ہوتی ہے نہاری وہ اچھی بھی نہیں لگتی. دیکھیں آپ نے بس ہم نے اتنی سی اس کی تھکنس رکھنی ہے. اس کو ہم تھوڑی دیر 5 منٹ اور پکائیں گے. اس کے اوپر جو آئل ہوتا ہے وہ بالکل یہ ڈالنے سے ختم ہو جاتا ہے. آپ یا تو ایک دفعہ اوپر سے اس طرح کر کے سارا آئل اتار لیا کریں، ٹھیک ہے. اگر نہیں تو پھر آپ الگ تھوڑا سا آئل لے کے اس کا جو نہاری مسالہ ہم نے بچایا تھا وہ اس میں تھوڑا سا فرائی کریں گے. فرائی کرنے کے بعد ہم جب یہ پک جائے گا تو اس کے اوپر ڈال دیں گے. تو چلیں ہم دکھاتے ہیں آپ کو بعد میں بالکل ریڈی جب ہو جائے گی. جی پین میں لیا ہم نے تھوڑا سا آئل. اس طرح سے آپ تھوڑا سا آئل لے لیں 4 سے 5 ٹیبل سپون، اور جو ہم نے نہاری مسالہ بنایا تھا وہ ہم اس میں ڈال دیں گے. یہ نہاری مسالہ جو تھا وہ اس میں جائے گا. اس کو تھوڑا سا ہم فرائی کریں گے آئل کے ساتھ اور پھر ڈال دیں گے اپنی نہاری کے اوپر. بہت زبردست جب اس کو ڈش آؤٹ کریں گے تو ہم یہ مسالہ اس میں ڈال دیں گے. بس جی یہ ہو گیا تیار. جی نہاری ہو چکی ہے تیار. اب چولہے کو کر دیتے ہیں ہم آف اور اس کو کرتے ہیں ڈش آؤٹ. تو جی ویورز یہ دیکھیں نہاری بالکل ہماری تیار ہو چکی ہے. اور اب ہم اس کی کرتے ہیں گارنش، اور اس پہ ڈالیں گے تھوڑے سے دھنیے کے پتے ڈالیں گے. تھوڑی سی جو ہم نے فرائی کی ہوئی پیاز بچا لی تھی وہ ڈالیں گے، اور سبز مرچیں اس میں جائیں گی، تھوڑی سی ادرک، اور 1 لیمن آپ اوپر نچوڑ لیں. اس طرح سے بہت ہی مزے کی لگتی ہے ویورز. اگر آپ کو ہماری ریسیپی اچھی لگی تو پلیز لائک اور شیئر ضرور کیجئے گا، اور ہمیں بتائیے گا کہ ہماری ریسیپی آپ کو کیسی لگی ہے. اور اگر آپ ہمارے چینل پہ ویورز نئے ہیں تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا. اور چلتے چلتے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اور نان کے ساتھ آپ اس کو سرو کیجئے گا. مہمانوں کے ساتھ مہمانوں کو کھلائیے گا، خود بھی کھائیے گا. بہت مزے کی بنتی ہے نہاری. مٹن کی بنائیں، بیف کی بنائیں، جو بھی ہے آپ جو بھی آپ کو میٹ پسند ہے آپ اس کی بنا کے کھا سکتے ہیں. تو نان کے ساتھ آپ اس کو کھائیں اور ہمیں بتائیے گا. چلیں جی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.